BPTR 4.0 English Literature. रस्किन बॉन्ड एंग्लो इंडियन राइटर कहा जाता है। रस्किन बॉन्ड का एंग्लो इंडियन राइटर कहा जाता है। इसका बर्थ है 19 मई 1934 को कसौली हिमाचल प्रदेश कसौली हिमाचल प्रदेश में। He had written more than 500 works यानी कि रस्किन बॉन्ड ने यानी 500 वर्क लिखे, यानी 500 वर्क किताब लिखे हैं। He had written 64 books for चिल्ड्रेन, यानी उसमें 64 बुक्स जो है चिल्ड्रेन यानी बच्चों के ऊपर ही लिखे थे। आवर ट्री स्टिल ग्रो इन देहरा बाय रस्किन बॉन्ड, यानी इसका एक और फेमस वर्क है जो है आवर ट्री स्टाइल ग्रो इन देहरा बाय रस्किन बॉन्ड फॉर दिस वर्क, यानी कि ये कब लिखा था? 1992 में यानी इस वर्क के लिए इसे साहित्य एकेडमी अवार्ड मिला था 1992 में। यानी कि ये रस्किन बॉन्ड को ये आवर ट्री स्टिल ग्रो इन देहरा के बाद 1992 में साहित्य एकेडमी अवार्ड मिला इसको। उसके 1957 में, यानी कि रस्किन बॉन्ड को 1957 में अवार्ड मिला था, वो है जॉन लेलवेलिन राय अवार्ड। रस्किन बॉन्ड पोएम से पद्म श्री, यानी रस्किन बॉन्ड को पद्म श्री मिला था 1999 में और रस्किन बॉन्ड को 2014 में पद्म भूषण मिला। Ruskin Bond, his first novel, The Roman on the Roof, यानी रस्किन बॉन्ड का जो फर्स्ट नॉवेल है जो फर्स्ट नॉवेल का नाम क्या है? द रूम ऑफ द रूफ, पब्लिश्ड इन 1956 में हुआ था। अनटचेबल जो बुक जो लिखा था रस्किन बॉन्ड ने लिखा था, अनटचेबल बुक रस्किन द शॉर्ट स्टोरी बाय एंग्लो इंडियन राइटर रस्किन बॉन्ड, यानी कि द अनटचेबल जो रस्किन बॉन्ड लिखा था वो शॉर्ट स्टोरी में लिखा था, इसको। और एक और अनटचेबल बुक मुल्क राज आनंद भी लिखा था। मुल्क राज आनंद फर्स्ट नोवेल बाय मुल्क राज आनंद एट द एज ऑफ 60, यानी 6 साल की उम्र में ये 16 साल की उम्र में अनटचेबल बुक लिखा था मुल्क राज आनंद। ये नोवेल है। रस्किन बॉन्ड जो लिखा था ये शॉर्ट स्टोरी टाइप लिखा था और ये मुल्क राज आनंद ये नोवेल लिखा था। सेमी ऑटोबायोग्राफिकल वर्क रुस्टी
رسٹی ہے۔ اور اس کا جو پہلے بہت پہلے یہ ٹی وی میں چلتا تھا، ایک ایک تھے رسٹی ان 1980 میں دا بلو امبریلا، یعنی کہ اس کا ایک اور فیمس ورک ہے 1980 میں دا بلو امبریلا سوسان سیون ہسبینڈ بائی رسکن بانڈ۔ سوسان سیون ہسبینڈ بائی رسکن بانڈ یہ ہے سات خان معاف ایکٹ کیا گیا تھا پرینکا چوپڑا، یعنی کہ اس پر سن سیون ہسبینڈ بائی رسکن بانڈ جو ہے اس پر مووی جو بنا تھا سات خان معاف ایکٹ کیا تھا کون؟ پرینکا چوپڑا۔ اس کو کیا تھا؟ دا بلو امبریلا کیا ہے؟ رسکن بانڈ اس میں نیشنل فلم ایوارڈ چلڈرنس مووی ہے، یعنی کہ اس پر نیشنل فلم ایوارڈ ملا ہے، اس میں اس کو بچے کے اوپر کیا گیا تھا۔ رسکن بانڈ فرسٹ نوویل فار چلڈرین، یعنی کہ رسکن بانڈ کو فرسٹ نوویل فار چلڈرین کہا جاتا ہے۔ دا ہیڈن پول تھا، اس کا نام کیا تھا؟ دا ہیڈن، یعنی فرسٹ نوویل چائلڈ جو تھا اس کا نام تھا دا ہیڈن پول۔ فیمس ورک آف رسکن بانڈ فائٹ آف پیگنز دا فائٹ آف پیگنز، اس پر یہ ایک فلم آیا تھا، اس کا نام تھا جنون جو 1857 میں ریولیوشن رسکن بانڈ اے مین آف امیجینیشن کہا گیا، یعنی رسکن بانڈ کو کیا گیا؟ اے مین آف امیجینیشن کہا گیا۔